अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। उसका आज हमारा लेवल 1 का 10वां सबक शुरू होने जा रहा है, जिसमें हम पढ़ेंगे फेल मुदारे। इससे पिछले सबक नंबर 9 में हमने फेल माजी पढ़ा है और पहले 8 असबाक हमारे प्रोनाउंस के अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुके। फेल मुजारे अहम तरीन असबाक में से है। इससे आगे अफ़ाल की जितनी अक़साम है वो फेल मुजारे से ही रिलेटेड होती हैं। कोशिश करेंगे कि सबक को मेहनत से, लगन से और अच्छे तरीके से पढ़ा जाए। जी, फेल मुजारे इम्परफेक्ट टेंस। लेकिन कहते हैं सबसे पहले मुजारे को शुरू करने से पहले कुछ यादा कर लेते हैं कि फेल तीनों रूप से बनता है। ये हम पढ़ चुके हैं और उसके 6 चैप्टर हैं। ज़रबा, नसरा, सामिया, फतहा, ये 4 ज्यादा इस्तेमाल होने वाले हैं। हम ज्यादातर तवज्जो और ज्यादा इन्हीं से मुताल्लिक रिलेटेड अबवाब को पढ़ेंगे। हसिब और करमा इनका इस्तेमाल कम है, बल्कि ना होने के बराबर है। बल्कि हसिब का तो 2 बार पूरे कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ, करमा के 6 इस्तेमाल हुए हैं, तो बहुत लिमिटेड तादाद है वैसे भी इनकी इस्तेमाल में। फेल माजी हम पढ़ चुके हैं, फ़ाइला फ़ाइला, ये एक मरतबा पहले सबक गुजर चुके हैं, हम अच्छे तरीके से याद कर चुके हैं। और लेकिन नया सबक पढ़ने से पहले फेल माजी से रिलेटेड कुछ आयात हैं, उनका तर्जुमा बाकी रह गया था, तो मेरे ख्याल में उसको हम यहाँ अभी मुकम्मल कर लेते हैं, फिर आगे मुजारे की तरफ चलेंगे ताकि माजी के सबक भी कुछ हो जाए। सबसे पहले दौराबा, इसका माना बयान करना, सफर करना, और एक और माना भी है जो यहाँ नहीं लिखा कि जब जरूरत पड़े तो थोड़ी बहुत पिटाई भी की जाती है। और ये अल्लाह के भी तरफ से एक कायदा है कि इंसानों के अंदर के ये कायदे, ज़ाब्ते, रूल हैं, और जो ना माने उसके लिए वंज़लना हदीदा मिनस समा, आसमान से उसके लिए लोहा भी उतारा गया है कि उसको ठीक किया जाए। जैसे आम तौर पर भी पूरे वर्ल्ड में ये है कि एक गवर्नमेंट कानून, कायदे, रूल बनाती है, फिर उसके बाद कुछ सजाएं मुतय्यन की जाती हैं कि ये लोग इस पर चलेंगे। अगर कोई नहीं चलेगा तो फिर 2 किस्म के आजकल फाइन होते हैं। एक तो जुर्माना होगा कि उसी वक्त जैसे ट्रैफिक पुलिस भी दूसरी भी कर देते हैं, और कोई इससे भी हद से आगे तजावुज कर दे तो उसके लिए जेल भी बनाई है, उसके लिए अदालत और काजी को भी बिठाया कि वो उसको सजाएं देंगे। ज़रबा बयान करना, ज़रबल्लाहु पहले पढ़ चुके हैं। ज़रबा का माना बयान करना, बयान किया अल्लाह ने। मसलन क्या चीज बयान की अल्लाह ने? मसलन मिसाल, किसकी मिसाल बयान की? रजुलैन, 2 मर्दों की। और ये मिसाल दी कि कभी ऐसे होता है कि नबी है, उसके घर में बीवी ऐसी है जो उसकी नाफरमान है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी ने नहीं हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी ने नहीं माना। और दूसरा, फिरौन वक़्त का सबसे बड़ा जालिम है, क़यामत तक के लिए इस्तिआरा बन गया। कुफ्र, शिर्क और गज़ब और इस्लाम के और ईमान के खिलाफ खड़े होने वालों का इस्तिआरा है। आज भी अगर कोई इस्लाम के खिलाफ खड़े होते हैं, कहते हैं ये वक़्त का फिरौन है, लेकिन उसके घर में उसकी बीवी आसिया, सुभान अल्लाह, वो क़यामत की उन 9 या बाज़ में 7 उन यानी आला दर्जे की ख़वातीन में उसका शुमार होगा। तो दरबल्लाहु बयान की अल्लाह ने मिसाल रजुलैन, 2 बंदों की। इसलिए आजकल बसौकत लोग किसी को ताना भी ये देते हैं कि देखो ये खुद कितना नेक है और उसकी औलाद कितनी कमी है। औलाद पर कभी कभी इंसान का बस नहीं चल पाता, क्योंकि मेरे साथ अक्सर हमारे यहाँ छोटे बच्चे पढ़ते हैं, जब वालिदैन और बच्चों को लेके आते हैं और रो रहे होते हैं कि खुदा रही हमारे बच्चे। आजकल एक तो ये जो सेल फोन है और इंटरनेट का, इसने बच्चों की अखलाकियात को तबाह कर दिया। वो फिर जब थोड़ा सा होता है, स्कूल से वापस आता है, पबजी से लेकर पता नहीं क्या क्या चीज खेलने में लगे होते हैं, फिर फ्रस्ट्रेशन बढ़ जाती है, दिमागी तौर पर मफ रहते हैं वो। ये एक नशा है। लेकिन पता नहीं हमारी माओं को और वालिदैन को ये बात समझ आ जाए कि ये इंटरनेट और मोबाइल या इन चीजों का यूज करना 20 साल से कम बच्चे के लिए एक नशे से कम नहीं है, लिहाजा इनसे इसको दूर रखा जाए। वैदा ज़रब तुम, और जब तुम सफर करो, ज़रब तुम, ज़रबा ज़रबा ज़रब ज़रबता, जब आप सफर करें, एक मत ज़रब तुम, ज़रब तुम, जब आप सब सफर करें। फिल अर्द, जमीन में, फलैसा, बस नहीं है, अलैकुम, पढ़ चुके हैं, अलैकुम, तुम्हारे ऊपर जुनाहन, कोई गुनाह, ये कि तुम मसा कर लो। ये उस वक्त है कि जब पानी ना मिले तो मसा करने का हुक्म होता है। नसरा, फकद, पढ़ चुके हैं, माना तकरीबन आसान है। यकीनन, नसरा, आसान है माना। हु, पढ़ चुके हैं, नसर हु,
मदद की हु उसकी, किसने की, अल्लाह अल्लाह ने, कब, इद जब, अखरजा निकाला उसको, अखरजा निकाला, हु उसको, किसने निकाला, निकालने वाले कौन थे, अल्लदीना वो लोग, कफरू जिन्होंने कुफर किया था, उन्होंने उसको निकाल दिया था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाला गया था। फलौला पस अगर, लव का माना अगर, ला माना नहीं, अगर ना, नसरा मदद की होती, हुम उनकी, अल्लदीना उन लोगों ने, इत्तखदु जिन्होंने पकड़ा है, मिन दूनिल्लाह या बनाया अल्लाह के सिवा कोई माबूद। समिया समय यसमु, फमन बस कौन है, वो शख्स, बदला जो तब्दील करता है, हु उसको, बादमा बाद इसके, समिया के उसने सुना है, हु उसको, समिया सिंगुलर सीगा, उसको सुना, हु उसको। अच्छा ये देखें, फेल के साथ लगातार जमीर मुत्तसिल अब मिलकर आ रही है। अभी हमने माजी के दान पढ़ी, मुजारी की अभी तक इसके साथ जमीर मुत्तसिल लगाकर पढ़ने की मशक नहीं की, करेंगे। कद समिया ताकीक सुन ली, अल्लाह किसने, अल्लाह ने, क्या चीज, अल कौल बात, अल्लती उसकी, तुजा दिलू का, तुजा दिलू जो झगड़ा कर रही थी, का किससे, आपसे। आपसे। ये हजरत खौला रज़ियल्लाहु ताला का वाक़या है कि जब उनके साथ उनके खावंद का, वो भी साहबी ये भी साहबिया, ज़िहार हो गया, और अभी तक ज़िहार को हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, और अरब के कानून के मुताबिक उसको तलाक समझते थे, उसको तलाक। तो वो आप सल्लम के पास आई कि या रसूलल्लाह, हमारे दरमियान तो ये मसला हो गया, और मेरे खावंद के साथ इस तरह बात हुई, और उसने मुझसे ज़िहार कर लिया। अरब के कायदे के अंदर, मुशरिकीन के कायदे के मुताबिक अब ये तलाक हो चुकी है, लेकिन सहाबिया थी, उसने कहा या रसूलल्लाह ये ज्यादती है, ऐसे नहीं हो सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, अभी तक क्योंकि हुक्म कोई नहीं आया, तो मेरी सहाबिया, अब ये अभी तक हुक्म उस तरह बाकी है, आपको तलाक हो गई। तो अल्लाह तबारक व तआला ने वो मंजर जो है बड़ी अच्छी मंजर निकाली की, कद समी अल्लाह ताकि सुन ली अल्लाह ने, अल कौला बात, अल्लती उस औरत की, तुजादिलु जो झगड़ा कर रही थी, का ए मेरे पैगंबर आपसे, वो तश्तकी इलल्लाह और शिकायत अपनी वो अल्लाह के सामने रख रही थी कि अल्लाह, ये जिहार को हुक्म तलाक के दर्जे में होना ये कोई ठीक नहीं है, इसकी सजा तो मर्द को ही मिलनी चाहिए। और इसी मुजादले के दरमियान जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और हुक्म नाजिल हुआ कि जिहार का ये हुक्म है या इसके बाद तलाक नहीं है। तो उनका क्या ईमान था, सहाबियात का भी। वो आई और अपने हक में उसने बकायदा जो है एहतजाज किया, और उस एहतजाज के दौरान ही दौरान आयत आई और जिहार का हुक्म बदल गया। फतह खोलना, अतुहद्दिथूना, अतुहद्दिथूना क्या तुम बातें बताते हो, हदथ युहद्दिस माना बात में, हुम किनको, उन सबको, उन सबको, बिमा वो बातें, फतह अल्लाह जो खोली अल्लाह ने, अलैकुम क्या माना होगा, अलैकुम आप सब पर। जी। फतहना, फतह या तो माना खोलना भी आता है, फतह करना भी, यहाँ हमारा खोलना है। फतहना क्या माना हुआ, खोला हमने, अलैहिम हमने आप पर, उन पर, उन सब पर, अबवाब कुल्ल शै सारे हर चीज के दरवाजे। बहुत अच्छा जी। अब ये फेल है एक हसबा, इसकी जितनी मिसालें कुरान मजीद में थी, जितनी मरतबा इस्तेमाल उठा के यहाँ दे दी, ताकि एक ही फेल है और इसका भाव यहीं पे रह जाए, और कोई लफ्ज ऐसा जहां पर ये इस्तेमाल हुआ वो एक दफा नजर से गुजर जाए। हसबा, हसबा, हसबु, हसबता, हसबतुमा, हसबतु, हसबतु, हसबना। अब पहली जगह मुजक्कर, वाहिद मुजक्कर का सीगा ये इस्तेमाल हुआ कुरान में, हसबा, हमजा इस्तिफाम के लिए, हमजा इस्तिफाम के लिए, क्या, हसबा गुमान करते हैं, अन्नास लोग, आई युतरकू ये कि उनको छोड़ दिया गया, किस बात पर, आई यकूलू ये कि उन्होंने कहा, आ मन्ना हम ईमान लाए, क्या लोगों को इस बात पर छोड़ दिया जाएगा कि वो कहें कि भाई हमने ईमान लाया, नहीं। रब कायनात कहते हैं कि मेरे बंदो, आपने ईमान लाया है, मेरी फर्माबरदारी की है, तो कभी कभी आजमाइश के तौर पर आप पर तकालीफ भी आ सकती है, मसाइल भी आ सकती है, सब्र करना उस वक्त।
اور جتنے صاحب عزیمت لوگ ہوتے ہیں پختہ ایمان والے ان پر اسی طریقے سے بڑے بڑے مصائب بھی آتے ہیں. انبیاء کو دیکھ لے, انبیاء کو یہاں تک ذبح بھی کر دیا, کتنی بڑی ان پر امتحانات آئے. اس طرح قیامت تک اہل ایمان پر امتحانات آتے رہے, چاہے وہ کچھ بھی ہو وقت کے. جتنے ایمان ان کا کامل اور بڑا ہوگا اس طرح ان کے آزمائشیں بھی بڑی ہوں گی. حسبا تسنیہ کا صیغہ قرآن مجید میں استعمال نہیں ہوا, حسب استعمال ہوا ہے. وہ حسبو, اور گمان کیا, حسبہ حسبہ حسب, گمان کیا ان صاحب نے, اللہ تکون فتنتن, کہ ان کے لیے اللہ اللہ نہیں ہے, تکون کوئی بھی, فتنتن کو آزمائش ان کے لیے. انہوں نے گمان کیا کہ ان کے لیے کوئی آزمائش نہیں ہوگی, لیکن یہ دنیا تو آزمائش کے ساتھ ہے, یہ تو کفار کے لیے جنت ہو سکتی ہے. حسبتا گمان کرنا, حسبتا آپ نے گمان کیا, ہم ان کو, لؤلؤا منثورا موتی بکھرے ہوئے, ایسے بکھرے ہوئے. حسبتما تم دونوں, قرآن میں استعمال نہیں ہوا اس کے لیے کوئی بھی آیت. حسبتم استعمال ہوا, ام حسبتم کیا تم گمان کرتے ہو, ان تدخلوا الجنہ کہ تم ایسے ہی جنت میں داخل ہو جاؤ. اعمال کوئی نہیں, روزے, تسبیحات, ذکر, اسی طریقے سے اللہ کے راستے میں انفاق فی سبیل اللہ خرچہ کرنا, اور بس کہہ دیا ایمان لے آئے, کہتے ہیں بس کافی ہے. کیا اتنا کافی ہو جائے گا؟ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ, نہیں, پورے دین پر عمل کرنا ہوگا. ایمان اور اعمال دونوں شرط ہیں, ایمان اور اعمال دونوں شرط ہیں, دونوں ہوں گے تب کام چلے گا. حسب تو حسبنا, میں نے گمان کیا, ہم سب نے گمان کیا. اصل میں یہ آیتیں بڑی اچھی ہیں, بڑا زبردست ٹاپک ہے. اور آج کل جو ہے انتشار اور خلفشار اتنا پھیل چکا ہے اکثر لوگوں کے ہاں, مسلمانوں کے یہ بس بھائی ایمان لے آئے, یہ مولوی تو ویسے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ یہ بھی کرو, 5 وقت کی نماز ہی پڑھو, بس ایمان لے آئے جنت میں جائیں گے. ضرور جائیں گے, اسلام ہے, ایمان ہے, ضرور جائیں گے, لیکن اتنا آسان بھی نہیں ہے. یہ قرآن کہتا ہے حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا, صرف آپ یہ کہہ دیں کہ ہم ایمان لے تو کافی ہو جائے گا نا. آزمائش مسائل آئیں گے اور اعمال کرنے پڑیں گے. سردیوں میں نمازیں بھی پڑھنی پڑیں گی, وضو کرنے پڑیں گے اس کے لیے, اور گرمیوں میں لمبے لمبے روزے بھی رکھنے پڑیں گے. یہ حالات گزریں گے. یہ فعل ماضی کی گردان ہماری رحمۃ اللہ مکمل ہوئی. اب آتے ہیں ہم اپنے اصل سبق کی طرف. کہ فعل ماضی کے بعد اصل سبق ہے آج کا ہمارا فعل مضارع, پریزنٹ اینڈ فیوچر ٹینس, یعنی وہ زمانہ جو اب ہو رہا ہے یا آئندہ ہوگا, جو اب ہو رہا ہے یا آئندہ ہوگا, حال اور مستقبل جو ابھی تک نہیں ہوا. اس کے آسان تعریف ہے, فعل مضارع وہ ٹینس ہے جو ابھی تک نہیں ہوا, اب ہو رہا ہے یا آئندہ ہوگا. اب فعل مضارع بنتا کیا, اس سلائیڈ کو ہم تھوڑا سا دیکھیں گے, پھر اصل سبق کی طرف جائیں گے. پھر اس پر بھی زیادہ وضاحت کی جب ضرورت ہوگی تو نیکسٹ اگلی کلاس میں, کیونکہ آج پچھلے سبق میں ہمارا زیادہ وقت ہو چکا ہے. آج گردانے پڑیں گے, پھر کل اس میں یا اس کے بعد جو سلائیڈ ہیں ان پر بات کریں گے. فعل ماضی اور مضارع کے 3 اوزان, یہ تو پہلے پڑھ چکے ہیں کہ ماضی کے 3 اوزان ہم پڑھ چکے ہیں کہ 3 شکلیں اور صورتیں, فعل, فاعل اور فعول. اور یہ بات بھی کلیئر ہو چکی کہ صرف فعل کے اندر درمیان والا جو عین کلمہ کہلاتا ہے اس پر حرکت تبدیل ہوتی ہے, شروع میں آخر میں نہیں ہوتی. تو لہٰذا ماضی کی 3 شکلیں بنی, فعل, فاعل, فعول. سب سے زیادہ یہ فعل, تینوں پر زبر, اور اس کے بعد کم فاعل کے عین کلمے پر زیر, اور تیسرا عین کلمہ پیش ہو, یہ سب سے کم استعمال ہوتا ہے. پھر مضارع کے بھی 3 وزن ہیں, یہاں پر بھی عین کلمے پر زیر, زبر اور پیش تینوں پڑیں گے. تو 3 مضارع کے ہوئے, 3 ماضی کے ہوئے, تینوں کو آپس میں ملٹیپلائی کیا تو ٹوٹل جو ہمارے پاس ملٹیپلائی کرنے کو 3 میں کرنے سے جو صورتیں حاصل ہوئی وہ 9 ہیں. اب یہاں دیکھیں, اب یہ ماضی اور اب چیپٹر کیسے بنتا ہے, کہتے ہیں چیپٹر تب بنے گا جب ماضی اور مضارع کا دونوں سیغے ملیں گے, تو پھر آپ کا چیپٹر وجود میں آئے گا. جو بار بار ہم کہہ رہے ہیں کہ 6 چیپٹر ہیں مجرد کے, یعنی کوئی بھی فعل ہے وہ ان 6 میں سے کسی ایک سے تعلق رکھتا ہوگا, تو یہ چیپٹر کیسے بنتا ہے, یہ باب کیسے بنتا ہے. کہتے ہیں ماضی اور مضارع کا سیغہ دونوں ملیں گے تب یہ ایک وجود میں آئے گا. اسی طرح اب کیسے آئے گا, وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بالکل آسان ہے, ماضی کا یہ پہلا سیغہ لے لو, یہاں لے آئے, اس کے بعد اس کے ساتھ مضارع کی تینوں شکلیں فٹ کر دو, یا فاعل ہو یا فعال ہو یا فعول ہو. ہم نے کر دیا ایسی, ماضی کا پہلا سیغہ یہ لے آئے,
اس کے بعد یفعلو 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 لے آئے. دیکھیں فعلا یفعلو پہلا چیپٹر بن گیا، فعلا یفعلو یہ دونوں کو ملایا دوسرا چیپٹر بن گیا، فعلا یفعلو یہ چوتھا چیپٹر بن گیا، دونوں پر عین کلمے کو زبر ہے. تو ان دونوں کو ملایا تو پہلا چیپٹر فعلا یفعلو، غفر یغفر، گردان ہم پڑھیں گے اس پر. ان دونوں کو ملائیں گے تو دوسرا چیپٹر بنے گا نصر ینصر. ان دونوں کو ملائیں گے تو چوتھا چیپٹر بنے گا فتح یفتح جعل یجعل. اب دوسرے نمبر پر یہ ماضی کا دوسرا صیغہ لے آئے فاعلہ. اب اس کے ساتھ بھی مضارع کی تینوں شکلیں لانی چاہیے، یفعل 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 لے آئے بھائی. فاعلہ یفعل لے آئے تو یہ حسب یحسب پانچواں باب بن گیا. اور فاعلہ یفعل اس کے ساتھ یہ ملایا تو یہ تیسرا باب بنا. آگے مزید اس کی وضاحت آئے گی. اور جب ادھر آئے تو انہوں نے کہا نہیں، ماضی کے اندر اگر عین کلمہ کو زیر ہو، مضارع میں عین کلمہ کو پیش ہو، اس چیپٹر کا وجود نہیں ہے، لہذا یہ استعمال نہیں ہوگا. اوکے، تیسرا فعل ہمارے پاس ماضی کا یہ لے گیا فعولہ، یہ لے آئے. فعولہ کے ساتھ ماضی کی یہ دونوں شکلیں، مضارع کی یہ دونوں شکلیں استعمال نہیں ہوتی، صرف یہ آخری والی استعمال ہوتی ہے فعولہ یا فعلو. اور فعولہ یا فعلو، فعولہ یا فعلو یہ مضارع کی باقی دو صورتیں یہ ادھر استعمال نہیں ہوتی. لہٰذا اب یہ ٹوٹل 6 چیپٹر بنے، 3 اس کے ساتھ بن گئے، 2 اس کے ساتھ بن گئے اور 1 اس کے ساتھ 6 چیپٹر بنے ہیں. اب آتے ہیں مضارع کی گردان کی طرف، پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کچھ اور سلائیڈ ہیں وہ نیکسٹ سبق میں ان کو کریں گے. جی تو میرے ساتھ آپ نے اشارہ کرتے ہوئے گردان پڑھنی ہے فعل مضارع کی. فعل مضارع کا اشارہ کیا جائے گا 45 کی ڈگری پر، ماضی کا یہاں بالکل کندھوں کے برابر میں کیا جاتا ہے، سامنے اور یہاں پر. اب مضارع کا اشارہ تھوڑا اوپر چلا جائے گا، آپ فولڈ کر کے یہاں کر سکتے ہیں، یہاں سامنے، اور اسی طریقے سے پیشانی کے اوپر. جی کیونکہ خواتین کے اشارے فولڈ ہو جاتے ہیں قریب کر کے، مردوں کو تو ہم تو بالکل کھل کے کرواتے ہیں سامنے اور یہاں پر، اور ادھر بالکل اوپر، لیکن خواتین اپنے اشاروں کو بالکل کلوز کر کے کیجئے گا. جی شروع کریں گے پہلے فعل سے، یفعلو یفعلو یفعلانی یفعلانی یفعلون یفعلون تفعلو تفعلو تفعلانی تفعلانی تفعلون تفعلون افعلو افعلو نفعلو. نفعلو. اور یہ بات ذہن میں ہوگی کہ فاعلہ، اس سے ہم سب سے پہلے گردان اس لیے پڑھتے ہیں کہ یہ باقی فعلوں کے لیے بطور میزان ہے، ان کے لیے ایک میجر ہے، وزن کرنے کے لیے ہمیں کام آتا ہے. جی ایک مرتبہ پھر میں اشارہ کروں گا، آپ پڑھیے گا. یفعلو یفعلانی یفعلون تفعلو تفعلانی تفعلون افعلو نفعلو. جی آج ہم صرف مذکر کی گردان پڑھیں گے، تمام افعال سے، مؤنث کی انشاءاللہ نیکسٹ اگلی کلاس میں. یہاں یہ بتایا گیا کہ مضارع بنتا کیسے ہے. کہتے ہیں کہ مضارع کے شروع میں حروف عطین الف تا یا نون لگایا گیا. کیسے لگایا ہے؟ پہلے ہم 1-2 گردانے پڑھیں گے پھر واپس آئیں گے. جی ہمارے پاس پہلا چیپٹر ہے یغفر، غفر یغفر. جی میرے ساتھ پڑھیے گا، یغفر یغفرو یغفرانی یغفرانی یغفرون یغفرون تغفر تغفرو تغفرانی تغفرانی تغفرون تغفرون اغفر اغفرو نغفر. نغفرو. جی ایک مرتبہ غور سے دیکھیے گا، یغفر یغفرانی یغفرون تغفر تغفرانی تغفرون اغفر نغفر. جی تقریباً شکل ذہن میں آ گئی کہ یفعل اور یغفر کوئی فرق نہیں ہے، عین کلمے میں حرکت بدلتی رہے گی، باقی شروع کی شکل ان تمام صیغوں کی اور آخر کی سیم رہے گی، چاہے دنیا کے لاکھوں فعل آ جائیں. تو اس لیے اس انداز سے پڑھیے گا کہ ایک گردان بھی اگر اچھی طریقے سے ہمیں ذہن نشین ہو جاتی ہے باقی سب آسان ہو جائے گی. میں ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا. معاف کرتا ہے یا کرے گا وہ ایک مرد، یغفرو معاف کرتے ہیں یا کریں گے وہ 2 مرد، یغفرانی معاف کرتے ہیں یا کریں گے وہ سب مرد، یغفرون
माफ करते हैं या करेंगे आप एक मर्द, तगफिरु, माफ करते हैं या करेंगे आप दो मर्द, तगफिरानी, माफ करते हैं या माफ करेंगे आप सब मर्द, तगफिरूना, माफ करता हूँ या माफ करूंगा मैं एक मर्द, अगफिरु, माफ करते हैं या माफ करेंगे हम सब मर्द। नगफिरु। जी, ये गिरदान हमने पढ़ी पहले लफ्ज की यगफिरु से। अब मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप तर्जुमा कीजिएगा और तर्जुमा करते हुए आप सिर्फ एक तर्जुमा करना है हाल का। माफ करता है वो एक मर्द, माफ करते हैं वो दो मर्द, माफ करते हैं आप सब मर्द। आपने सिर्फ एक तर्जुमा करना है। जी, यगफिरु, माफ करता है वो एक मर्द, यगफिरानी, माफ करते हैं वो दो मर्द, यगफिरूना। माफ करते हैं वो सब मर्द। जी, तगफिरु, माफ करते हैं आप एक मर्द, तगफिरानी, माफ करते हैं आप दो मर्द, तगफिरूना। माफ करते हैं आप सब मर्द। अगफिरु, माफ करता हूं मैं एक मर्द, नगफिरु। माफ करते हैं हम सब मर्द। जी, अब दूसरा लफ्ज हमारे पास यंसुरु, यंसुरानी, यंसुरूना, तंसुरु, तंसुरानी, तंसुरूना, अंसुरु, नंसुरु। बिल्कुल उसी की तरह है, लेकिन फर्क क्या है इसमें और उसमें? फर्क क्या है? बड़ा फर्क नहीं है। यहाँ सिर्फ फा में यानी जो आइन कलमा कहलाता है इसके नीचे जेर है और यहाँ पेश है। बाकी शुरू में उर्फतैन, यहाँ तीनों में या है, यहाँ दोनों तीनों में ता है और आखिर में अंसुर नंसुर है। और आखिर की तब्दीली आने ऊना तस्निया में और यहाँ भी तस्निया में आने ऊना जमा में। बाकी यंसुरु, तंसुरु, अंसुरु, नंसुरु, इनमें आखिर में कोई भी नहीं है। चार सीगों में आखिर में कुछ भी नहीं है। चार सीगों के आखिर में दो में आने आने हैं तस्नीह की अलामत और दो में ऊना ऊना जमा की अलामत है। जी, गिरदान पढ़ेंगे, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा यंसुरु से आइन कलमे को पेश पढ़ते हुए। मदद करता है वो एक मर्द, यंसुरु, मदद करते हैं वो दो मर्द, यंसुरानी, मदद करते हैं वो सब मर्द, यंसुरूना, मदद करते हैं आप एक मर्द, तंसुरु, मदद करते हैं आप दो मर्द, तंसुरानी, मदद करते हैं आप सब मर्द, तंसुरूना, मदद करता हूं मैं एक मर्द, अंसुरु, मदद करते हैं हम सब मर्द। नंसुरु। जी, बिल्कुल आसान है। यंसुरु, यंसुरानी, यंसुरूना, तंसुरु, तंसुरानी, तंसुरूना, अंसुरु, नंसुरु। जी, थोड़ी देर के लिए 50 सेकंड के लिए ट्राई करते हैं कि आप एक मरतबा इनको दो मरतबा देखकर पढ़िएगा, फिर उसके बाद एक मरतबा आपने बगैर देखे पढ़ना है। जी बिस्मिल्लाह, ट्राई कीजिएगा। दो मरतबा देखकर पढ़े, तीसरी मरतबा बगैर देखे पढ़िए। माशाल्लाह, बहुत बेहतरीन, सबका बेहतरीन नतीजा रहा, यानी अक्सर की कोई गलती नहीं। इसका मतलब है कि फेल मुजारे बड़ा आसान रहा मुज़क्कर का। आगे चलते हैं, हमारे पास दो फेल और हैं जिनकी हमने गिरदान पढ़नी है मुजारे से, और फिर उसके बाद आपने क्लास के बाद दोहराना भी है। तीसरा फेल है हमारे पास, तीसरा बाब है बाब समय यस्माउ, तो उससे हम मुजारे की गिरदान पढ़ेंगे। यस्माउ, सुनता है या सुनेगा वो एक मर्द। ज़हन में रखिएगा कि मुजारे के अंदर दोनों तर्जुमे मौजूद हैं, माजी का भी मुजारे का भी, लेकिन अक्सर तौर पर हम माजी का नहीं, हाल का और मुस्तकबिल का। लेकिन उमूमी तौर पर जब भी कहीं मुजारे जिक्र होगा हम हाल का माना करेंगे। फीचर का माना करने के लिए जरूरी है कि वहाँ फीचर के अलामात हो या सियाक व सबाक, यानी बात ही फीचर की हो रही हो तो फिर। जी, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। यस्माउ, जी आप तर्जुमा कीजिएगा। यस्माउ, सुनता है वो एक शख्स, यस्माआनी, सुनते हैं वो दो मर्द, यस्माऊना, सुनते हैं वो सब मर्द, तस्माउ, सुनते हैं आप एक मर्द, तस्माआनी, सुनते हैं आप दो मर्द, तस्माऊना, सुनते हैं आप सब मर्द। अस्माउ, सुनता हूं मैं एक मर्द, नस्माउ। सुनते हैं हम सब मर्द। जी, ये तीसरा बाब था, समय यस्माउ। बहुत से दिखेगा, यस्माउ, यस्माआनी, यस्माऊना, तस्माउ, तस्माआनी, तस्माऊना, अस्माउ, नस्माउ। उसके बाद चौथा बाब मार फातह याफ्ता से जाला या जालू। जी, मैं तर्जुमा करूंगा, अरबी अल्फाज आपने पढ़ने हैं।
بناتا ہے وہ ایک مرد، يجعل بناتے ہیں وہ دو مرد، يجعلان بناتے ہیں وہ سب مرد، يجعلون بناتے ہیں آپ ایک مرد، تجعل بناتے ہیں آپ دو مرد، تجعلان بناتے ہیں آپ سب مرد، تجعلون بناتا ہوں میں ایک مرد، أجعل بناتے ہیں ہم سب مرد۔ نجعل جی یہ ہمارے 4 فعل مکمل ہوئے۔ سب سے پہلے ہم نے پڑھا غفرہ سے، جی غفرہ سے، یغفر یغفران یغفرون۔ دوسرے نمبر غفرہ یغفر کو معنی ہے معاف کرنا۔ ینصر سے دوسرے نمبر کے اندر بڑی، دوسرا چیپٹر ینصر ینصران معنی مدد کرتا ہے یا کرے گا۔ یسمع سنتا ہے یا سنے گا۔ چوتھا فعل ہمارا تھا جعل یجعل یجعل بناتا ہے یا بنائے گا وہ ایک مرد۔ اس کے بعد یہ 4 فعل ہیں۔ آج کا ہوم ورک ان چاروں میں سے پہلے دو غفرہ یغفر اور نصرہ ینصر، یغفر اور ینصر سے آپ نے گردان سنانی ہے، بلکہ یسمع ینصر اور یغفر تینوں سے سنانی ہے۔ آخری فعل یجعل ہے، اس سے آپ نے گردان لکھ کر ترجمے کے ساتھ معلمہ کو بھیجنی ہے، اور ابھی آپ جب بریک آؤٹ ہوگا اس میں آپ نے یہ چاروں فعل کی مضارع اور ساتھ ماضی یہ سنا کے جانے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و نتوب